बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। तो फ्रेंड्स, इजी एजुकेशन एकेडमी की तरफ से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ इंशाअल्लाह अज़ीज़ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से 2020 एंड 21 यानी 2020 और 21 के लिए जो अप्रूव्ड स्मार्ट सिलेबस इशू किया गया उसके रिलेटेड डिस्कस करने जा रहा हूँ कि इसमें काफ़ी बड़ा रिलीफ स्टूडेंट एंड टीचर दोनों को दे दिया गया है। और जो स्टूडेंट मेरी तरह कॉमन जो कि इंग्लिश में वीक थे या 9th की इंग्लिश से घबराते थे, उनकी इस प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक सॉल्व कर दिया गया, बल्कि ना होने के बराबर इस को कर दिया गया है। कैसे अब आप अच्छे से और इजीली बिल्कुल आसानी के साथ पासिंग मार्क्स लेके पास हो सकते हैं, कैसे आप मैट्रिक की इंग्लिश को अब आसानी के साथ क्लियर कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कैसे आप इस सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल में। आई विल टेल यू हाउ यू कैन डाउनलोड इट इन योर मोबाइल, पीसी, टैब, लैपटॉप और इन एनी अदर डिवाइस इन विच यू वांट टू डाउनलोड। तो मैं आपको ये सारी चीज़ें बताने जा रहा हूँ इंशाअल्लाह अज़ीज़। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं 9th की, 10th की, FA, BA किसी भी एग्ज़ाम की, आप नोट्स लेना चाहते हैं, गेस्ट पेपर लेना चाहते हैं, पोस्ट पेपर्स, सॉल्व्ड पास्ट पेपर लेना चाहते हैं, तो लाजमी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इन तमाम चीज़ों को अपलोड करते रहते हैं, आपके साथ शेयर करते रहते हैं, आपको गेस्ट पेपर, नोट्स पेपर प्रोवाइड करते रहते हैं। तो नीचे रेड बटन आपको नजर आ रहा होगा, उसे क्लिक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन है उसे लाजमी से प्रेस करें ताकि इस तरह की यूजफुल वीडियोज़ आप तक हमेशा पहुँचती रहें। तो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। आपको नजर आ रहा होगा मेरी स्क्रीन पर, देखें कि ये जमात नहम के लिए है, यानी 9th क्लास के लिए जो उर्दू का सिलेबस कर दिया गया है फ्रेंड्स, वो आप देख सकते हैं सामने। में तमाम जो है वो नहीं पढ़ूंगा, बल्कि थोड़ा थोड़ा आपको इसका इंट्रोडक्शन देता चला जाऊंगा एंड देन मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इसको अपने किसी भी मोबाइल वगैरह में डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप वहां से डिटेल में पढ़ लीजिएगा। तो देखें, एक क्वेश्चन अगर आपने किसी से पूछा या इससे पहले आपने पास्ट पेपर्स को देखा है कि 9th में मुसन्निफिन और शुरा यानी कि जो कहानियाँ लिखते हैं, जैसे हिजरत नबवी है, काहली है, आराम सुकून है, इम्तिहान कदरे, याद अहमद नाथ, पेवस्तर शजर, ये तमाम जितनी भी हैं, ये इनके जो मुसन्निफिन हैं, इनके जो राइटर्स हैं, जो लिखने वाले हैं, उनके रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता था। एंड जो नज़में हैं, जो गज़लें हैं, उनके शुआरा, जो शायर लोग थे, पोइटर, उनके रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते थे, जो कि बहुत मुश्किल होते थे। हर एक के हालात ज़िंदगी को याद नहीं रख सकता था, कहानी तो आसानी से याद रह जाती थी, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल नहीं बल्कि काफ़ी मुश्किल होता था और स्टूडेंट्स को इसको जो सॉल्व करने में, इसका आंसर लिखने में काफ़ी दिक्कत होती थी। तो फ्रेंड्स, अच्छी बात आपके लिए ये है कि इस सिलेबस में जो 2020 एंड 21 के लिए है, इसमें इस सवाल को हटा दिया गया है। लिखा है कि मुसन्निफिन और शुअरा के तारुफ में से कोई सवाल नहीं बनाया जाएगा। तो सबसे बड़ा रिलीफ उर्दू के सिलेबस में आपको देखें ये है, जो कि बहुत मुश्किल था। और दूसरा रिलीफ ये है कि कितनी सारी गज़ल्स, कितनी सारी जो नज़में थीं और कितनी सारी कहानियाँ थीं, उनमें से आपके लिए जो है उर्दू वो सिर्फ बिल्कुल आसान है। ये सिर्फ आपके सामने जो नज़र आ रहे होंगे, मैं पढ़ूंगा नहीं, आप खुद से पढ़ लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, तो देख सकते हैं आप कितना इसको कम कर दिया गया है। ये है जी उर्दू ए, जिसे आप कहते हैं उर्दू अलिफ, एंड उर्दू बी, उसमें भी बिल्कुल ना होने के बराबर इसको कर दिया गया है। देख सकते हैं आप खतूत नवीसी के लिए काफ़ी ज़्यादा खतूत होते थे, लेकिन यहाँ पे 3 से 4 खतूत सिर्फ दिए हुए हैं, जिनमें से एक का लाजमी आना तो मस्ट है यार। तो अब बिल्कुल आसान है। देखें, आराइज नवीसी किसको कहते हैं जी? एप्लीकेशंस को, दरखास्तों को। तो देखें, दरखास्त के लिए सिर्फ 3 दरखास्तें, जो कि बिल्कुल बेसिक काम है, 5वीं का बच्चा भी लिख सकता है। देखें, हेडमास्टर को छुट्टी की दरखास्त लिखनी है, सिक लीव की दरखास्त लिखनी है, सर्टिफिकेट लेने की दरखास्त, सिर्फ 3 दरखास्तें। काफ़ी ज़्यादा कहानियाँ थी, लेकिन देखें कहानियाँ बिल्कुल 2 से 3 या 5 कहानियाँ जो हैं वो कर दी गई हैं। मुकालमा नगारी, डायलॉग्स वगैरह जैसे लिखे जाते थे, वो भी बिल्कुल देखें 3 से 4 कर दिए गए। इसी तरह जुमलों की दुरुस्तगी वगैरह, ने को और फेल के फाइल के साथ मुताबिकत जो है, इधर बिल्कुल आसान कर दिया गया है, थोड़ा कर दिया गया इसको। नेक्स्ट भी आप देख सकते हैं एंड देन डिटेल में आप जो है वो खुद से इसको डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। तो देखें, इंग्लिश में जी सबसे बड़ा जो आपको मसला था, देखें इंग्लिश की फर्स्टली जो इंग्लिश ए है, उसमें आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा जो है वो इसमें कहानियाँ हैं, स्टोरीज़ हैं, या चैप्टर्स हैं, या सब्जेक्ट्स हैं, आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्होंने बिल्कुल इंपॉर्टेंट जो हैं, फर्स्ट वाला है पैट्रियटिज्म है, हज़रत उस्मा, डैफोडिल्स। अच्छा, सबसे बड़ी एक मैं आपको बात यहाँ पे बता दूँ कि देखें, पहले 9th में 2 पोइम्स हैं, उनमें से 2 समरी हैं। तो
تو دونوں سمری میں کوئی ایک سمری جو ہے وہ لازمی سے پیپر میں آتی ہے، کیونکہ ایک کوشچن سمری پہ بنتا ہے، لازمی سے بنتا ہے. لیکن آپ کے لیے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ اب جو آپ کا پیپر بنے گا تو ویسے ہی، لیکن سمری ایک ہے اور وہی آئے گی. تو جب وہی آئے گی تو دیکھیں آپ ڈیفوڈلز کی سمری ہے فرسٹ والی، اب آپ اس کو یاد کریں گے، صرف ایک کو یاد کریں گے، یہی آپ کا سب سے بڑا گیس پیپر ہوگا اور یہ لازمی سے پیپر میں آئے گی. تو اس طرح دیکھیں اب یہ کتنے سبجیکٹس جو ہیں وہ کم کر دیے گئے ہیں. اب آپ تھوڑے سے سبجیکٹس کو ہی پریپیئر کر کے انشاءاللہ عزیز اچھے مارکس گین کر سکتے ہیں. لیٹر کافی زیادہ تھی انگلش کے اندر جی، دیکھ سکتے ہیں آپ کہ لیٹر کتنے کم کر دیے گئے. ٹو یور مدر ہو از ورڈ اباؤٹ یور ہیلتھ. چلو یہ تھے جب آپ پیپر تیار کریں گے، جب آپ پیپر کو پریپیئر کریں گے، دین آپ ڈیٹیل میں پڑھ لینا کہ کون سا پیپر، کون سا لیٹر اور کون سی اپلیکیشنز وغیرہ دے دی گئی ہیں. ابھی کے لیے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی کہاں اتنے زیادہ اور کہاں دیکھیں یہ 3 سے 4 لیٹر، کہاں اتنے زیادہ اور کہاں دیکھیں یہ بالکل 3 ہے جی. ٹھیک ہے جی، یہ فرسٹ والا ہے اینڈ یہ سیکنڈ والا ہے اینڈ یہ تھرڈ، بالکل صرف 3 لیٹر. یقین کیجئے یہ آدھا نہیں، آدھے سے بھی آدھا نہیں، بلکہ یہ 1/4 بھی نہیں ہے، چوتھا حصہ بھی نہیں ہے ایسے کہہ لیں. ٹھیک ہے جی. اور ہوم ورک، کلاس ورک کو ہوم ورک سے کرنے آپ نے دونوں ہی ہیں، صرف یہ ٹیچر کی آسانی کے لیے لیسن پلاننگ جو ہے کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سٹوریز آ گئی ہیں، سٹوری یہ اوپر جو ہے وہ اپلیکیشنز ہیں، نیچے سٹوریز ہیں، بالکل شارٹ کر دیا گیا. میں نے اس لیے آپ کو کہا تھا کہ جو انگلش جن کے لیے تھوڑی سی مشکل ہے، اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل آسان کر دیا گیا ہے جی. ٹھیک ہے جی. یہ نیچے بھی آپ تھوڑی سی ڈیٹیل میں پڑھ سکتے ہیں، بالکل آسان ہے جی، سارا کام کر دیا گیا. نیکسٹ ہے میتھمیٹکس کا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کوشچنز ہیں تمام، یہ آپ ڈیٹیل میں پڑھیے گا، ایسے آپ کو نہیں، لیکن صرف یہ ہے کہ اس میں بھی کمی کی گئی ہے، لیکن اس میں انگلش کی طرح زیادہ کمی نہیں کی گئی، کیونکہ جو یہ بیسک ہے اور میتھ کی بیسک ہے 9th and 10th میں، تو اس میں سارے ہی امپورٹنٹ ہے، اس لیے اس میں تھوڑی سی کمی کی گئی ہے. لیکن پھر بھی کافی کمی کی گئی ہے، کوسچنس کو کافی کم کر دیا گیا، لیکن تمام یونٹس کو جو ہے وہ رکھا گیا ہے سامنے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح آپ باقی تمام یہ دیکھ سکتے ہیں میتھمیٹکس جو آرٹس گروپ والوں کی ہے، اوپر سائنس گروپ والوں کی، نیچے یہ آرٹس گروپ والوں کی بھی کافی ساری کم کر دی گئی ہے فرینڈز. اسی طرح آپ جو اسلامیہ لازمی ہے اور تمام باقی سبجیکٹس ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الجزء الاول من حدیث القرآن، اس کو بھی دیکھیں کتنا کم کر دیا گیا ہے. اینڈ نیکسٹ نیچے آپ احادیث کو دیکھ سکتے ہیں، احادیث بھی کافی ساری جو ہیں وہ کم ہو گئی ہیں. حدیث نمبر دیکھیں 1 ہے، حدیث نمبر 2 ہے، بالکل جو ہے یہ بھی کم ہو چکی ہیں. اینڈ نیکسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں جی تحریک پاکستان، یہ ہے جی مطالعہ پاکستان کا، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں باب نمبر 2، اس میں بھی جو امپورٹنٹ ہیں وہ آپ کو صرف وہ دے دیے گئے ہیں، اور باب نمبر 3 میں جو بالکل شارٹ اینڈ ایزی ہیں وہ دے دیے گئے ہیں، اور باب نمبر 4. ٹھیک ہے جی. بالکل پہلے تو آپ کو کافی زیادہ جو ہے پڑھنا پڑتا تھا، لیکن اب جو انہوں نے چیزیں دی ہیں وہ کافی کم ہیں، یعنی 50% سے بھی کم ہو گیا. اینڈ فزکس کا آپ دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ فرینڈ آپ ساری بکس کا دیکھ سکتے ہیں، بٹ یہ ساری 9th کی ہے، میں نے تھوڑا سا آپ کو بتا دیا، گائیڈ کر دیا. اور اب میں آپ کو 10th کے ریلیٹڈ بتاتا ہوں کہ 10th میں آپ کو کیا کیا ریلیف دیا گیا ہے، خاص کر کے انگلش کے پیپر میں. آپ دیکھ سکتے ہیں جی جماعت داخم کے لیے اردو کے مصنف اور شعراء کے تعارف میں سے کوئی سوال نہیں پوچھا جائے گا. نیز 9th سے تھوڑی سی زیادہ ہیں، لیکن کافی ساری جو ہیں وہ کم کر دی گئی ہیں. اور یہ دیکھیں یہ اردو اے ہے، اردو الف ہے، یہ اردو بے ہے. ٹھیک ہے جی، جسے آپ اردو بی کہتے ہیں. تو اس میں بھی کافی ساری کمی کر دی گئی. آپ دیکھ رہے ہیں سامنے آپ کے نظر آ رہا ہے، ڈیٹیل میں آپ ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ لیجیے گا. میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ادروائز آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جہاں پہ اس کا ٹائٹل لکھا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو آپ کلک کریں گے، نیچے ایک ڈسکرپشن آئے گی، وہاں پہ ایک واٹس ایپ کا گروپ آئے گا، آپ اسے لنک پہ کلک کر کے گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں، اور اس طرح کی تمام اپڈیٹس اور انفارمیشن وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. تو انگلش میں دیکھیں جی، انگلش میں کافی زیادہ جو ہیں وہ آپ کے لیے چیپٹرز تھے، لیکن یہاں پہ دیکھیں کافی جو ہے وہ کم کر دی گئے ہیں. حضرت محمد ایز این ایمبوڈیمنٹ آف جسٹس جو فرسٹ والا ہے، ٹرائی اگین جو ہے یہ ایک پوئم ہے. اسی طرح فرسٹ ٹیلی ویژن ورژن نیوز پیپر، کافی سارے اس میں بھی 50% سے کم کیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. اردو انگلش اے میں، اینڈ انگلش بی میں آپ دے سکتے ہیں ایسے رائٹنگ. ٹھیک ہے جی. کلاس ورک میں یہ ایسے آپ نے صرف دیکھیں. اچھا اب آپ بک اٹھائیں 10th کی اور دیکھیں اس میں انگلش اور ایسے میں کتنے ایسیز ہیں. دیکھیں اب آپ کو صرف اور صرف یہ ایسے دیے جا رہے ہیں، یار یہ بالکل آدھے سے بھی کم ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ کو دیا جا رہا ہے.
क्लास वर्क के लिए ये थोड़ा सा आपको दिया जाए, ये होमवर्क बहरहाल ये आपने करना है। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच ये पहले भी होती थी, ठीक है जी, और अब भी होगी, लेकिन इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस दी जाती है बिल्कुल, लेकिन होगा आसान। अब अगर आपने अभी एडमिशन नहीं भेजा तो लाजमी से इस दफ़ा 9th एंड 10th का एडमिशन भेजें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ यू विल पास दिस क्लास विद हाई मार्क्स एंड ईजीली। अब बिल्कुल इसको ईजीली आप इसे पास कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये सारी जितनी भी सब्जेक्ट्स हैं, जितनी भी जो है इसमें मज़ामीन हैं, उन तमाम को अच्छे से लिखा गया है और ये गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया है, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये जो सारा लिखा हुआ है, ये सारी बुक बनी हुई है, ये गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूव्ड है, यही 100% आपका सिलेबस है। तो फ्रेंड्स इसे प्रिपेयर करें, और अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो जो व्हाट्सएप ग्रुप मैंने बताया उसमें भी आप जाके जो है ये ले सकते हैं। अदरवाइज उसी डिस्क्रिप्शन में, यानी ये जो आपको इस वीडियो का टाइटल नजर आ रहा है, उस टाइटल पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन होगा, उसमें व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी है और उसमें सिलेबस डाउनलोड 9th एंड 10th सिलेबस डाउनलोड लिंक होगा। आप उस लिंक पे क्लिक करें और आगे जो फाइल आपके सामने होगी वहाँ से आप डाउनलोड लिखा हुआ नज़र आएगा, उस पर क्लिक करें तो ये आपके मोबाइल में, पीसी, लैपटॉप, जिसमें भी आप इसको डाउनलोड करते चाहते हैं डाउनलोड हो जाएगा। आप इसे अच्छे से डिटेल में पढ़ें और उसको प्रिपेयर करें। तो इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक वेल केयर ऑफ योरसेल्फ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाजमी से लाइक कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।